काफ़ी देर से इंतज़ार में है मोहतरमा आसमा जहांगीर, और उन्होंने 5:30 बजे के बाद उनकी कोई और भी मसरूफियत है, तो अब हम उनसे गुजारिश करेंगे कि वो हमें अपने ख्यालात से नवाजें। मैं ये समझती हूँ कि आपने जो आज ये टॉपिक छेड़ा है इसका कानून से कम ताल्लुक है, मगर जो हमारी जुडिशरी की हमेशा एक रवायत रही है उससे ज़्यादा ताल्लुक है। वो इस तरीके से कि हमारी जो जुडिशरी है उसने कानून को अपने मुफाद के लिए और सेल्फ सर्विंग जो अपनी जजमेंट्स हैं, लेबर का वो मेरा अपना केस था हुआ, और उसके बाद इन्होंने जो केस एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में लिया वो अपनी नौकरियां पक्की करने का लिया, और जिसको अलजहाद जजमेंट हम कहते हैं। और उसमें सिर्फ ये था कि हम लगाएंगे पूरी तरीके से जजों को। मैं इसलिए आपसे ये बात इसलिए कर रही हूँ कि हमने देखा माजी में हमारे जो जजेस हैं उन्होंने जिस किस्म की जजमेंट्स दी हैं उससे कोई जूरिस्प्रूडेंस हमारी बेहतर नहीं हुई, बल्कि एक नहायत सेल्फ सर्विंग, एक नहायत एस्टैब्लिशमेंट के साथ चलने वाली जूरिस्प्रूडेंस रही। और उस जुडिशरी जो कि पहली जुडिशरी थी, हालांकि चेहरे यही थे, उसमें भी ये नहीं कह सकते कि हर एक विदाउट एक्सेप्शन ऐसी जजमेंट थी, सीधा सही जजमेंट्स भी आती रही। आज भी यही हाल है, मगर मैं ये समझती हूँ कि आज जो मूवमेंट वकला की चली और उसका जिक्र रजा ने भी किया और अपना असद ने भी किया, उसके कई पहलू जो हैं, हालांकि वो एक शुरू में एक बड़ी मुखलिस मूवमेंट थी, मगर उसके कई पहलू जो है वो काउंटर प्रोडक्टिव रहे, बार के लिए भी और रूल ऑफ लॉ के लिए भी। मसलन हमने जो मेथोडोलॉजी इख्तियार की और हमने जब ये डिसाइड किया कि हम इलेक्शंस को बॉयकॉट करेंगे, तभी ये साफ नजर आ गया कि ये लॉयर्स की मूवमेंट जो है ये अब अपनी पटरी से उतर चुकी है, क्योंकि कोई भी प्रोफेशनल बॉडी अपने मेंबरान को ये नहीं कह सकती कि वो अपना बुनियादी हक जो है उसको इस्तेमाल ना करे। और मैं उस मूवमेंट में रही, मैंने उसकी शक्ल बदलते हुए देखी, और ख़ास तौर पे 3 नवंबर पे आके उसकी शक्ल बहुत हद तक बदल चुकी थी। पहले बेकारियों की तरह हम सबसे पैसे मांगते थे और देते भी थे, कंट्रीब्यूट सब वकला ने किए, मगर 3 नवंबर के बाद ना किसी ने कंट्रीब्यूशन मांगा और ना किसी ने दिया। और उसके अलावा हम ये समझते हैं कि जिस तरीके से रेस्टोरेशन हुई जजों की, हालांकि मैं ये समझती हूँ कि रेस्टोरेशन जरूर होनी चाहिए थी, और वो खास तौर पे जो डोगर जमाना रहा, और बड़े माजरत से अपने पीपल्स पार्टी के साथियों से मैं ये कहूँगी कि अगर डोगर जमाना ना होता तो शायद लोग इस रेस्टोरेशन को इतना मिस भी नहीं करते, मगर वो एक इतना भयानक जुडिशल जमाना था जहाँ पे लोग आम देख रहे थे कि जो इंसाफ है वो खुलेआम बिक रहा था। जब ये रेस्टोरेशन हुई, हमारे में से कुछ लोगों का ख्याल था, और मैं उनमें से थी, कि रिस्टोर होने चाहिए, मगर उसके बाद चीफ जस्टिस साहब को खुद ही रिजाइन करना चाहिए, और उनके लिए बहुत सारे और भी मौके होते। इनका टैलेंट तो आपने देख ही लिया है, तो पार्लियामेंट बहुत शायद मुफीद रहते वो, मगर जब वो ये नहीं हुआ, हमने ये देखा है कि बार एसोसिएशंस जो हैं वो बिटरली डिवाइड हो गई हैं, और दूसरा उनके अंदर वो सहम गई है। मुझे याद है 3 साल पहले बार के अंदर कोई डिस्कशन हो नहीं सकती थी कि आप किसी जजमेंट के ऊपर डिस्कशन कर सकें, और अगर कोई उस पर कोशिश करता था तो लोग उसको ऐसी शट अप कॉल देते थे, ऊंची ऊंची चीजें और जहाटे लगाते थे, और फिर यही जो लड़ाई और झगड़ा है वो चीफ जस्टिस साहब तक पहुंचाया जाता था। अब बीच में ये फजा खुली और बहुत सारे साथियों की मदद से हमने बार एसोसिएशन को एक ऐसी इंस्टीट्यूशन बनाई जहाँ पे जजमेंट्स की तशरीह भी होती थी और क्रिटिसिज्म भी होता था और उसकी एनालिसिस भी होती थी। मगर हाल ही में पिछले कोई 5-6 महीने में ये अब फिर बार एसोसिएशन के ऊपर, जो इसको मैं कहती हूँ माजरत के साथ फैशिज्म जो है वो तारी हुआ है, और ये एक नहायत खतरनाक चीज है। मेरे हिसाब से जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है वो गरीब लोग, वॉइसलेस पीपल को एम्पावरमेंट के लिए है। पब्लिक इंटरेस्ट इसलिए नहीं है कि आप दुनिया के लोगों की पगड़ियां ला ला के वहां पे उछालें और अदालत को एक मीडिया की एंटरटेनमेंट के लिए पेश किया जाए।
تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جب جوڈیشری جب ہوئی بحال تو اس وقت تک معذرت کے ساتھ جو گورنمنٹ کی مورل اتھارٹی تھی وہ بڑی لو ایب پہ تھی، اور جوڈیشری بہت ہائی مورل اتھارٹی پہ آئی تھی تھینکس ٹو میڈیا پروجیکشن آف اٹ۔ حالانکہ اگر مجھے کوئی آرمی چیف نے ریسٹور کیا ہوتا اور میں جج ہوتی کسی سپریم کورٹ کا تو شاید میں سر نیچے کر کے آتی، اور اس پہ مجھے اختلاف ہے اپنے لیڈران سے بھی جنہوں نے ایک آرمی چیف کا ٹیلی فون سنا اور یہ کہا کہ جوڈیشری ریسٹور ہو گئی ہے۔ ان کو چاہیے تھا کہ اطلاع دینے والے آپ ہیں، مگر جنہوں نے ریسٹور کرنی ہے جب تک وہ ہمیں نہیں بتائیں گے ہم اس چیز کو نہیں مانیں گے۔ اور یہ جو ایک گلہ ہے یہ صرف مجھے نہیں ہے بلکہ علی احمد قرب جو اس وقت کے صدر تھے ان کو بھی اس چیز کا گلہ ہے کہ ایسے طریقہ کار نہیں اختیار کرنا چاہیے تھا۔ یہاں کی پاکستان کی پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن اور انڈیا کی پبلک انٹرسٹ لیٹیگیشن میں بہت سا فرق ہے۔ میں اس لیے یہ بات کرتی ہوں کہ میں نے وہاں پہ دیکھا ہے کہ وہاں پہ 100 موٹو جو ہے وہ بہت چیدہ شاید 10 سال میں ایک دفعہ لیا گیا ہے، مگر یہاں تو 100 موٹو کی ایک فیکٹری ہے اور وہ ایک نہایت ان ٹرانسپیرنٹ فیکٹری ہے جس کے اندر ہمیں کوئی کرائٹیریا نہیں پتا کہ کس کا 100 موٹو کب لیا جاتا ہے۔ ایک طرف سے ہمارا قانون یہ کہتا ہے، ابھی میں ججمنٹ پڑھی تھی اپریل کے ایشو میں جہاں پہ سخت جج صاحب نے ایک کامنٹس لکھے ہیں کسی کے اوپر کہ اس نے ایک تراشے سے اخبار کے تراشے سے ایک بندے کے خلاف ڈیفیمیشن کا کیس کیسے کر دیا، پہلے وہ یہ کرتے پھر وہ یہ کرتے، مگر یہ خود اخبار کی خبروں کے اوپر روزمرہ 100 موٹو کا کیس لیتے ہیں اور یہ نہیں بتاتے کہ کیا کرائیٹیریا ہے، ہم نے یہ کیس کیوں لیا اور فلاں کیس کیوں نہیں لیا۔ مثلا سپریم کورٹ میں 4 ایسے کیسز ہیں جو کہ بچوں کی کسٹڈی میں سیدھا سپریم کورٹ میں لیے گئے ہیں۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ میرا خیال ہے کہ میں تو کم از کم ہمارے جو دفتر ہے، میں خود نہیں بس دفتر ہمارے جو چیمبرز ہیں، کم از کم 10 کیسز ہم پر منتھ کرتے ہیں کسٹڈی کے، مگر ہمارا کبھی 100 موٹو نہیں لیا گیا اسٹریٹ اوے ٹو دا سپریم کورٹ۔ مگر اس کا کیا کرائیٹیریا ہے، کیا بات ہے ان پٹیشنرز کی، کیا شان ہے ان پٹیشنرز کی کہ ان کو لیا گیا، یہ میرے لیے ایک ہمیشہ سوالیہ رہے گا۔ میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ وہاں پہ سپریم کورٹ میں ایک ہیومن رائٹ سیل بنا ہوا ہے، اور بچپن میں ہم ایک پڑھتے تھے کہانی کہ ایک کابلر ہے جو نیچے بیٹھ کے جوتے سیتا جاتا ہے نیچے اور پتہ ہی نہیں چلتا گنجن میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو یہ ہیومن رائٹ سیل مجھے کوئی لگتا ہے نیچے کابلر جیسے بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ ایک دم بھڑک کے اوپر آ جاتا ہے اور یہ نہیں پتا چلتا کہ باقی جو آئے ہیں ہیومن رائٹس کی اپلیکیشنز وہ کون ہے، کیسے آئی ہیں، یہ والی کس طرح سلیکٹ ہوئی ہے۔ اور پھر جو ایک بڑی تشویش کی بات ہے، یہ جو جوڈیشری ہے یہ آئین کی بیسک سٹرکچرز کی طرف آئے گی، اور جو پارلیمنٹ کا یہ اختیار ہے کہ وہ آئین کو امینڈ کر سکتے ہیں، اس کے اندر بھی ان کی دخل اندازی ہوگی، کیونکہ انڈیا میں یہ ایک پریسیڈنٹ موجود ہے، گویا اس کی ایک ہسٹری ہے کہ وہ بعد میں کس طریقے سے واٹر ڈاؤن کیا گیا۔ مگر جو بہت زیادہ اس کے اندر مختلف چیز ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا کی کانسٹیٹیوشن بنی ان کے پولیٹیکل جسے فاؤنڈنگ فادرز کہتے ہیں۔ ہماری کانسٹیٹیوشن میں ابھی بھی ضیاء الحق صاحب کا بھی چہرہ ہے، مشرف صاحب کا بھی چہرہ ہے، اور بہت ساری ایسی امینڈمنٹس موجود ہیں، اور وہ امینڈمنٹس جو کہ جس نے اس کو ایک رائٹ ونگ کانسٹیٹیوشن بنایا ہے جو کہ ملٹری ڈکٹیٹرز کی ہیں۔ تو کیا ہماری عدالتیں جو ہیں بیسک سٹرکچرز پہلے ضیاء الحق صاحب کر کے گئے، اب یہ ضیاء الحق کے بیسک سٹرکچر کو یہ کیا ایک آفیشیل سٹیمپ دیں گے؟ یہ بہت ایک خطرناک بات ہے۔